अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हैं आप सब। अब हम स्टार्ट कर रहे हैं इसका एपिसोड नंबर 11। हया सोहा इशार मिलकर किचन में इफ्तारी की तैयारियां कर रहे थे। तभी इर्तिजा बुरा सा मुंह बनाए किचन में आया था। नजर इशार पर गई थी, अपने काम में मसरूफ थी। क्या हुआ? सोहा इसका बुरा सा मुंह बना देखे पूछने लगी थी। इर्तिजा ने इशार से नजरें हटाकर से देखा था। इस घर के किंग यानी कि ज़राब शाहनवाज का फोन आया। उन्होंने कहा उन्हें आज देर हो जाएगी तो इफ्तारी इन्हें ऑफिस दे जाओ। इर्तिजा ने सोहा को देखते हुए बताया। हया ने इसे देखा। तो दे आओ ना, बड़े भाई हैं आपके। सोहा फौरन से बोली। इर्तिजा सीने पर बाजू बांध कर इसे देखने लग गया। जी और सुनिए, एक गाड़ी आर साहब लेकर गए हुए हैं, एक गाड़ी ज़राब साहब, एक गाड़ी इस घर के मेन चाचू लेकर गए हुए हैं, और मैं बाइक पर रोजे के साथ गर्मी में देने जाऊं। इर्तिजा इन्हें बताते साथ रोनी शक्ल बना गया था। हया मुस्कुरा दी थी। सवाब मिलेगा आपको बहुत, सोहा फौरन से बोली थी। इर्तिजा ने इसके सामने हाथ जोड़ दिए थे और सोहा मुस्कुरा दी थी। मैं डाल देती हूँ इफ्तार, हया ने इर्तिजा से बोला। बस बात में सर हिलाकर बाहर चला गया। इस सब के दौरान इशाल काम में मसरूफ रही थी। जब इंसान पागल होता है ना तो वो यूं ही फजूल बोलता है। इर्तिजा के जाने के बाद वो मुंह बनाए इसे बोली थी। सोहा और हया ने इसे देखा था और इसे नजरअंदाज करती अपना काम करने लगी थी। इफ्तार के वक्त वो सब बैठे थे, ज़राब मौजूद नहीं था। वाह वाह भाभी, क्या पहला रोजा खोलने पर रोजा कशाई होनी चाहिए भाभी की। इर्तिजा हया को देखकर मुस्कुराते बोला। सब लोग भी मुस्कुरा दिया, हया भी मुस्कुरा दी। जब मैंने रखा था मेरी भी हुई थी भाभी, इर्तिजा से देखते हुए बताने लगी। हया इस बात में सर हिला गई। तो समझ लो मेरी भी रोजा कशाई हो रही है, हया इसे मुस्कुराकर जवाब देने लगी। सब मुस्कुरा दिए। रोजा कशाई तो सबकी होती है वैसे, अदीना बेगम इर्तिजा को बताने लगी। इर्तिजा इस बात में सर हिला गया। इस सब ने मिलकर इफ्तार वगैरह की थी और फिर बर्तन वगैरह समेटकर सब नमाज अदा करने चले गए थे। ज़राब को आते हुए देर हो गई थी। वो अपने पोर्शन में आया तो इसे लगा था या इसका इंतजार कर रही होगी, इसके कमरे में मौजूद होगी, मगर वो खाली कमरे को देखकर परेशान हुआ। फ्रेश वगैरह होकर हया के रूम की जानिब बढ़ा तो हया बेड पर बैठी थी। तुम यहाँ क्यों हो? मैंने तुम्हें कल कहा था ना, अब से वो रूम तुम्हारा है। ज़राब इसे देखते हुए लहजे में खफगी लिए बोला। हया ने इसे देखा। मुझे पता है लेकिन ये ठीक नहीं है, हया फौरन से जवाब देने लगी। ज़राब इसे परेशान सा देखने लगा। क्या ठीक ही नहीं है हया? ज़राब ने इसके पास आकर परेशानी से पूछा था। मुझे ये सब ठीक नहीं लग रहा, मैं इस रूम में ही ठीक हूँ। वो इसे देखे बगैर फौरन से जवाब देगी थी। ज़राब गुस्से में इस बात में सर हिलाता नूर को लेकर चला गया था। ज़राब के जाने के बाद हया ने ईशा के लिए वजू किया था, नमाज अदा की थी, फिर बेड पर आकर सोने लगी थी। इसे ज़राब को इस तरह कहना अच्छा नहीं लगा था, मगर वो यशमा को नाराज नहीं कर सकती थी। हया ने आंखें बंद की और सोने लगी। हया को ऐसा लगा जैसे इसके पास यशमा आकर बैठी है। हया, इस दुनिया से मैं बहुत दूर चली गई हूँ, ज़राब से तुमसे बहुत दूर चली गई हूँ। मैं ना ही तो ज़राब से खफा हूँ ना ही तुमसे खफा हूँ। तुम ज़राब के निकाह में हो, ज़राब पर तुम्हारा, तुम पर ज़राब का हक है। इस बात से एक दूसरे से दूर मत रहो कि मैं नाराज हूँ तुमसे। ज़राब के साथ इस रिश्ते को आगे बढ़ाने की कोशिश करो। यशमा की बातें सुनकर हया फौरन उठी। आज से पहली दफा वाकई खुदा दिल की बातें जरूर सुनता लगा था। जो सवाल इसके जहन में गर्दिश कर रहा था, इनका जवाब वो अपने बंदे को जरूर देता है। हया को भी तसल्ली सी हुई थी। सहरी का वक्त हुआ तो हया की आंख खुल चुकी थी, मगर वो ज़राब का इंतजार करने लगी। शायद वो आकर से जगाएगा या रोजा रखने का बोलेगा। ज़राब फ्रेश होकर बगैर इसके रूम की जाना बड़े सीधा सीढ़ियां उतरता नीचे की तरफ बढ़ गया था। हया इसके इंतजार में बैठी थी। जब हया को मालूम हुआ सहरी में कुछ वक्त रह गया तो बिलाखिर खुद ही उठकर कमरे से बाहर आई और नीचे की जानिब बढ़ गई थी। भाभी आ गई, इर्तिजा ऊंची आवाज में बोला था। हया मुस्कुरा दी थी। ज़राब के साथ मौजूद खाली कुर्सी संभाल गई थी। ज़राब ने हया की तरफ देखा भी नहीं था। हया को यह बात महसूस हुई थी, इसका नजरअंदाज करना इसे बिल्कुल भी बर्दाश्त नहीं हुआ था। सब ने खामोशी से सहरी वगैरह की और फिर नमाज अदा करने के लिए सब रूम की तरफ बढ़ गए थे। हया और ज़राब भी अपने पोर्शन में आए थे। हया ने अपने रूम में नमाज अदा की थी। हया को मालूम था ज़राब इस पर गुस्सा है। वो कुछ सोचकर इसके रूम की जानिब बढ़ी थी। दरवाजा खुला था। ज़राब दुआ मांग रहा था। नजर इस पर गई। हाय ब्रूज का आ गया। वो मुझे मेरे रूम में डर लग रहा है, क्या मैं यहाँ सो जाऊं? हया थोड़ा कंफ्यूज सी होती हाथ की उंगलियों को मिलाते हुए पूछने लगी। तुम्हारी मर्जी है, वो इसे जवाब देते साथ जाए नमाज जगह पर रख गया था। हया मुंह बनाकर बेड पर नूर के पास आ गई थी। ज़राब भी बेड की जानिब बढ़ गया था। तकिया उठाकर लाइट ऑफ कर कौच पर चला गया था। हया आंखें खोलकर इसे देखने लग गई थी। कुछ ज्यादा ही गुस्सा हो गए। वो मुंह बनाए खुद से कहते साथ नूर को देखकर सो गई थी और ज़राब कौच पर सो गया था। सुबह हया की आंख खुली तो ज़राब मौजूद नहीं था। यकीनन वो ऑफिस जा चुका था। हया का मुंह फिर से लटक गया था।
वो फ्रेश होने के लिए वॉशरूम की तरफ बढ़ी थी। फ्रेश होकर इसने फोन उठाया। ज़राब का मैसेज नहीं आया था। हिया ने इसका नंबर डायल किया। दूसरी बेल पर फोन उठा लिया गया था। ज़राब फोन कान से लगाते पूछने लगा। हिया ने एक नजर फोन पर डाली। वो मुझे कुछ, अभी हिया बोल रही थी जब ज़राब ने इसे टोका। हिया जल्दी बोलो, क्या बात है, मैं बहुत मसरूफ हूँ। वो संजीदगी से बोला था। हिया मुंह बना गई थी। कुछ नहीं, हिया ने कहते साथ फोन बंद कर दिया था। ज़राब नफी में सर हिलाकर काम में मसरूफ हो गया था। भाभी आपको क्या हुआ है? सोहा इसे उदास देखते हुए पूछने लगी। हिया ने इसे देखा। ज़राब मुझसे गुस्सा है। वो उदासी से फोन साइड पर रखा और सोहा को जवाब देने लगी। आपको कब से फर्क पड़ने लगा ज़राब भाई के गुस्से होने से? तो आप फौरन से इसे देखकर पूछने लगी। हिया ने गुस्से से देखा था। सोहा इतनी बच्ची नहीं हो तुम। हिया खफकीसी से बोली और सोहा मुस्कुरा दी। अच्छा ये बताओ ज़राब को सबसे ज्यादा क्या पसंद है? हिया ने इसे देखते हुए पूछा। सोहा सोचने लगी। सादे से बंदे हैं, वो सब खा लेते हैं। आप ऐसे करें बिरयानी बना लें, इनके लिए वो शौक से खाते हैं। सोहा ने मुस्कुराते हुए मशवरा दिया। हिया इसके मशवरे पर इस बात में सर हिला गई। जब से निकाह हुआ था हर वक्त गुस्से में रहती है। इशाल किसी से ठीक तरीके से बात नहीं करती। क्या करूं मैं? नहीद बेगम परेशानी से आजम साहब को देखते हुए बोली, जो न्यूज देख रहे थे। आहिस्ता आहिस्ता ठीक हो जाएगी, डोंट वरी। आजम साहब नहीद बेगम को तसल्ली देने लगे। नहीद बेगम इस बात में सर हिला गई। लेकिन भाभी के सामने बहुत शर्मिंदा होती हूँ, वो उदासी से बोली थी। आजम साहब इन्हें देखने लगे। परेशान ना हो, ठीक हो जाएगा सब। आजम साहब मुस्कुराकर नहीद बेगम से बोले और वो खामोश रही। इर्तिजा भाई मार्केट से जाकर कुछ सामान ले आए, मैंने आज न्यू रेसिपी ट्राई करनी है प्लीज। सोहा इर्तिजा को आते देखकर बोली। इर्तिजा ने इसे देखा। अच्छा जाओ ले आओ। इर्तिजा इसे देखकर बोला। सोहा किचन से लिस्ट लेने चली गई। इर्तिजा मुड़कर पीछे देखने लगा। इशाल जो अपनी धुन में आ रही थी, इर्तिजा के फौरन से इसकी जान मुड़ने से टक्कर हो गई थी। इशाल ने गुस्से से इसे देखा था। देख कर नहीं चला जाता। इर्तिजा इसे देखते हुए बोला। इशाल ने इसे देखा। इसकी किस्मत खराब है, इसे नजर कहाँ आता है कुछ। वैसे देखकर गुस्से से कहते साथ दुपट्टा ठीक करने लगी थी। अगर इतना ही नापसंद हो तो ना करती, निकाह मना कर देती। इसकी बात सुनकर गुस्सा ही आ गया था। सर्द लहजे में से बोला, तुम कर देते इस वक्त निकाह, खूबसूरत लड़की देखी नहीं और पिघल गए। इशाल इंतहाई बदतमीजी से बोली थी। इर्तिजा इसे सर्द निगाह से देखने लग गया। तुम हद से बढ़ रही हो इशाल। इर्तिजा इसे उंगली दिखाकर वार्न करते बोला था। इशाल ने इसे देखकर कमर पर हाथ रखा था। हद से तो बड़ी नहीं अभी, दिन रात बस यही दुआ कर रही हूँ कि मैं मर जाऊं या तुम। इशाल लफ्जों पर जोर डालकर बोली थी। इर्तिजा इसे देख रहा था। तो फिर दुआ करो कि मैं ही मर जाऊं, वो इसे कहने लगा। इशाल बगैर कुछ कहे चले गई। सोहा इन दोनों की बातें साइड पर खड़ी सुन रही थी। अल्लाह तौबा, बहुत बुरी बददुआएं दे रहे हैं, अस्तगफिरुल्लाह। सोहा खुद से कहते साथ इर्तिजा को गुस्से को देखकर खामोशी से लिस्ट पकड़ाकर वापस किचन की तरफ बढ़ गई थी। इर्तिजा गुस्से से चला गया था। हिया किचन में खड़ी ज़राब के लिए बिरयानी बना रही थी। तभी सोहा परेशानी से आई और हिया ने से देखा। क्या हुआ? हिया परेशानी से देखते पूछने लगी। सोहा चेयर पर बैठ गई। भाभी, इर्तिजा भाई और इशाल आप भी एक दूसरे को बहुत बुरी बददुआएं दे रहे थे, तौबा। वो परेशानी से बताने लगी। हिया खामोशी से अपने काम में मसरूफ हो गई। भाभी, आज कल शाम गए हुए हैं और अभी तक नहीं आए। पता नहीं पुलिस स्टेशन को भी सिर्फ वही मिले हैं। सोहा उदासी से चेहरे पर हाथ रखे बोले। हिया इसे देखकर नफी में सर हिला गई। सोहा काम करो। हिया इसे देखकर बोली थी। सोहा उदासी से उठकर इफ्तारी की तैयारी करने लगी थी। इर्तिजा को गए हुए बहुत देर हो गई थी। रोजा खुलने में सिर्फ 5 मिनट रह गए थे। सब लोग परेशान थे। दीना बेगम, नहीद बेगम, सोहा, इशाल, नासरा बेगम। इसे गए वक्त पर बहुत हो गया था। हो सकता वो आज आप सब परेशान ना हो। हिया सबको देखते हुए तसल्ली देने लगी थी। सोहा इसे देखकर नफी में सर हिला गई थी। भाभी, मार्केट तक तो जाना था, भाई ने बहुत देर हो गई है। सोहा नम आंखों से परेशान सी होकर बोली। हिया भी खामोश हो गई थी। तभी ज़राब आता दिखाई दिया और इसके पीछे इर्तिजा भी आता दिखाई दिया। इर्तिजा की हालत देखकर सब साकत हो गए थे। इसके सर पर काफी गहरी चोट आई थी। बाजू पर, हाथों पर बहुत बुरे जख्म थे। ये क्या हुआ इर्तिजा को, कैसे? दीना बेगम परेशानी से इर्तिजा की जान बढ़ते हुए पूछने लगी। खुदा का शुक्र है कि जान बच गई। जितना बुरा एक्सीडेंट हुआ था इसकी जान बच नहीं सकती थी। ज़राब दीना बेगम को देखते हुए बोला। इशाल को ज़राब की बातें सुनकर ऐसा लगा जैसे अभी इसका दिल बाहर आ जाएगा। इर्तिजा को इस हालत में देखकर आंखें नम हुई थी। सुहा इर्तिजा की हालत देखते हुए रोने लगी थी। तभी जान हो गई। या फौरन खजूरों पानी लेकर बाहर आई थी। आप सब लोग रोजा खोल लें। हिया ने सबको देखते हुए बोला। सबने रोजा खोला। इर्तिजा की वजह से किसी का भी कुछ खाने का दिल नहीं हो रहा था। मैं ठीक हूँ बिल्कुल, आप परेशान ना हो।
ارتزا ان سب کو دیکھ کر بولا سب نے مل کر تھوڑی بہت افطار کی تھی، میں آرام کرنا چاہتا ہوں کچھ دیر۔ ارتزا کہتے ساتھ اوپر کی جانب بڑھنے لگا تھا۔ اشال پر نظر گئی جو اسے ہی دیکھ رہی تھی۔ بغیر کچھ کہے خاموشی سے روم کی طرف بڑھ گیا تھا۔ آہستہ آہستہ سب اپنے کمروں کی طرف بڑھ گئے تھے۔ چاہتی کیا ہیں آپ؟ اگر آج ان کی جان چلی جاتی تو کیا کرتی؟ ہاں ہو جاتے خوش آپ؟ سوہا اشال کو کھڑا ہوا دیکھ کر غصے سے کہتے ساتھ کمرے میں چلی گئی تھی۔ ارتزا کو ایسی حالت دیکھ کر اسے واقعی بہت برا لگا تھا۔ عجیب سی فیلنگز تھی۔ ارتزا کمرے میں آ کر میڈیسن کھا کر سو گیا تھا۔ ہیا بریانی پلیٹ میں ڈال کر ڈش میں رکھتی زراب کے روم کی طرف بڑھی تھی، جہاں وہ تھکا ہرا بیڈ کرون سے ٹیک لگائے بیٹھا تھا۔ ہیا نے اس کے سامنے ڈش رکھی تھی۔ زراب کی نظر اس پر گئی تھی۔ یہ کیا ہے؟ زراب اسے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا۔ ہیا اس کے سامنے بیٹھی تھی۔ کھانا؟ آپ نے افطار میں کچھ نہیں کھایا؟ میں نے بریانی بنائی تو سوچا لے آؤں۔ ہیا اسے دیکھتے ہوئے دھیمے لہجے میں بولی تھی، مجھے بھوک نہیں ہے۔ زراب نے کہتے ساتھ سائڈ ٹیبل پر موجود پانی کا گلاس لبوں سے لگایا تھا۔ لیکن مجھے تو ہے۔ ہیا اسے دیکھ کر فوراً سے بولی۔ زراب نے اسے دیکھا۔ تم کھا لو۔ زراب کہتے ساتھ نور کو دیکھنے لگا۔ ہیا نے ڈش سے پلیٹ اٹھائی تھی۔ ٹھیک ہے مرضی ہے، ہیا ایک دفعہ ہی مناتی ہے، میں خود ہی کھا لیتی ہوں، مجھے بہت بھوک لگی ہے۔ وہ منہ بنائے کہتے ساتھ کھانے لگ گئی تھی۔ زراب اسے دیکھنے لگ گیا تھا۔ اوف ہیا کیا مزیدار بریانی بنائی ہے، جو نہیں کھائے وہ پچھتائے گا۔ ہیا کھاتے ہوئے مسکرا کر خود کی تعریف کرنے لگی تھی۔ زراب نے پہلی دفعہ اس کا یہ انداز دیکھا تھا اور وہ مسکرا دیا تھا۔ اس کے ہاتھ سے پلیٹ لے کر کھانے لگ گیا تھا۔ آپ کو کسی نے مینرز نہیں سکھائی کہ جو کھا رہا ہو اس کے ہاتھ سے یوں نہیں چھینتے؟ ہیا نے اسے گھور کر دیکھتے ہوئے بولا۔ زراب نے اسے دیکھا۔ تمہیں یہ نہیں معلوم اچھی بیویاں تب تک نہیں کھاتی جب تک شوہر نہ کھائے؟ زراب فوراً سے جواب دیتے ساتھ کھانے میں مصروف ہو گیا تھا۔ تو میں نے منانے کی کوشش کی تھی نا، نہیں مانے آپ، اب میری بریانی کیوں کھا رہے ہو؟ وہ اسے دیکھتے منہ پسور کر اسے بغیر دیکھے بولی تھی، میرے خیال سے میں ابھی اتنا کنگال نہیں ہوا کہ صرف ایک ہی بریانی کی پلیٹ بنی ہو، نیچے سے اور لے آؤ۔ زراب کھاتے ہوئے اسے دیکھ رہا تھا، جواب دینے لگا تھا۔ ہیا خاموشی سے نیچے کی طرف بڑھ گئی تھی۔ اسے ایک تسلی ہوئی تھی کہ زراب اس کے ساتھ نارمل تو ہوا ہے۔ کھانا وغیرہ کھانے کے بعد زراب عشاء ادا کرنے کے لیے وضو کر کے جائے نماز بچھا گیا تھا۔ ہیا نے بھی اس کے پیچھے نماز بچھائی تھی۔ زراب نے اسے مڑ کر دیکھا تھا۔ کیا ہے میں نماز نہیں پڑھوں کیا؟ زراب کو خود کو دیکھتا پا کر فوراً سے بولی تھی۔ زراب نفی میں سر ہلا کر نماز ادا کرنے لگ گیا تھا۔ ہیا بھی نماز ادا کرنے لگی تھی۔ کچھ دیر بعد دونوں نے سلام پھیر کر دعا کے لیے ہاتھ اٹھائے تھے۔ ہیا کی آنکھوں سے ایک بار پھر آنسو گرنے لگے تھے۔ زراب اپنی دعا مانگ کر اس کے پاس آیا، اسے دیکھا۔ ابھی تو بڑا چہک رہی تھی آپ۔ زراب اسے دیکھتے فوراً سے پوچھنے لگا تھا، جس پر ہیا نے نم آنکھوں سے دیکھا تھا۔ پتہ نہیں اللہ تعالیٰ مجھے معاف کیا ہوگا بھی نہیں۔ ہیا زراب کو دیکھتے ہوئے افسردگی سے بولی۔ زراب اسے دیکھ کر مسکرا دیا۔ پہلی بات تم نے کوئی گناہ نہیں کیا جس کے لیے تم خود کو قصوروار ٹھہرا رہی ہو۔ اللہ نے تمہیں معاف کر دیا۔ اللہ نے اسی کو سجدے کی توفیق دیتا ہے جس سے وہ راضی ہو جائے۔ ہیا زراب اسے مسکرا کر دیکھتے نرمی سے سمجھانے لگا تھا۔ ہیا نے اسے دیکھا۔ میں آپ کے قابل نہیں ہوں نا؟ ہیا اسے دیکھو اداس سے بولی تھی۔ زراب چہرے پر خف کے لیے سے دیکھنے لگا۔ اب یہ کس نے کہا ہے؟ زراب اسے دیکھتے پوچھنے لگا۔ ہیا نفی میں سر ہلا گئی۔ کسی نے نہیں، آپ بہت اچھے ہیں، وہ فوراً سے بولی۔ زراب نے اس کا ہاتھ تھاما تھا۔ تم میری بیوی ہو یا، یہ بات یاد رکھو بس، چلو دوستی کر لیتے ہم۔ زراب نے اسے دیکھ کر مسکرا کر بولا، اس کی جانب ہاتھ بڑھایا۔ ہیا نے اس کو دیکھا اور مسکرا کر ہاتھ تھام لیا۔ اور یشما؟ ہاتھ لاک کرنے کے بعد زراب جب اٹھا، ہیا نے اسے رکھتے ہوئے پوچھا۔ یشما تو ہمیشہ میرے دل میں رہے گی، ہیا وہ میری پہلی محبت ہے۔ زراب اسے دیکھ کر مسکرا کر جواب دینے لگا تھا۔ ہیا اسے دیکھنے لگی۔ چلو شاباش اٹھو اور سو جاؤ، بے فضول نہ سوچو، اسے بچوں والے انداز میں بولا۔ ہیا اس بات میں سر ہلا کر جائے نماز لپیٹ کر جگہ پر رکھ کر بیڈ پر آ گئی۔ توہا کا دل بہت بے چین ہو رہا تھا، اسے نیند بھی نہیں آ رہی تھی۔ وہ ٹی وی لانچ میں موجود پریشانی سے ٹہل رہی تھی۔ اچانک وہ اٹھی، وضو کر کے سر پر دوپٹہ کرتی سورہ یاسین کی تلاوت کرنے لگی تھی۔ تبھی آرس مین گیٹ سے آتا دکھائی دیا۔ سوہا نے ایک نظر اسے دیکھا، بغیر کچھ کے خاموشی سے اپنی تلاوت کرنے لگی۔ آرس اس کے ساتھ آ کر بیٹھا، مسکرا کے اسے دیکھا۔ تلاوت کرتے ہوئے سوہا نے قرآن بند کیا، آرس کی طرف دیکھا۔ سوہا کی آنکھوں میں آنسو آ گئے۔ کیا ہوا سوہا؟ آرس فکر مندی سے اس کے پاس آ کر پوچھنے لگا۔ سوہا نے اسے دیکھا۔ وہ ارتضا بھائی، وہ روتے سے بتا رہی تھی اور آرس کو بہت پریشانی ہوئی۔ ان کا ایکسیڈنٹ ہو گیا۔ اسے دیکھ کر روتے کسی طرح بتا رہی تھی۔ آرس سن کر بے حد پریشان ہوا تھا۔ تم میری چائے لے آؤ، میں ارتضا کے روم میں ہوں۔ کہتے ساتھ وہ اوپر کی جانب بڑھ گیا تھا اور سوہا اس بات میں سر ہلا کر کچن کی طرف بڑھ گئی تھی۔ آرس ارتضا کے روم میں آیا، جہاں ارتضا گہری نیند میں سو رہا تھا۔ اس کے ہاتھ پیر سر پر موجود چوٹ دیکھ کر آرس کو واقعی تکلیف ہوئی تھی۔
آرز ارتضا کا وہاں دوست تھا، جس طرح اس کا مزاج تھا بہت کم ہی لوگ اس کے ساتھ دوستی رکھ سکتے تھے۔ وہ وہی اس کے پاس بیٹھ گیا تھا، اسے دیکھنے لگا تھا۔ تبھی سوہا چائے لے کر ارتضا کے روم میں آئی تھی۔ آرز کو چائے دینے لگی۔ آرز نے ڈش تھام کر سائڈ ٹیبل پر رکھی۔ سوہا نے ارتضا کو دیکھا، آنکھیں نم ہو گئی۔ کچھ نہیں ہوا سوہا، سب ٹھیک ہو جائے گا، ڈونٹ وری۔ آرز سوہا کا ہاتھ تھامے محبت سے بولا تھا۔ سوہا روتی چلی گئی۔ اتنی ساری چوٹیں آئی ہیں انہیں، وہ سر جھکائے روتے ہوئے بولی۔ آرز نے اس کے چہرے پر ہاتھ رکھا، سوہا نے اسے دیکھا۔ ایوری تھنگ ول بی اوکے سوہا، وہ نرمی سے حوصلہ دیتے ہوئے بولا۔ تبھی ارتضا کی آنکھ کھلی۔ استغفر اللہ یار، بندہ بیمار ہی کا خیال کر لیتا ہے۔ ارتضا کی نظر ان دونوں پر گئی تو فوراً بولا۔ دونوں نے اسے دیکھا۔ تجھے کتنی دفعہ کہا ہے ارتضا کہ بائک ہلکی چلایا کر؟ گھر میں جب ایک کار موجود تھی تو اس پاگل نے کہا تھا کہ بائک پر جا۔ ہاں، آرز غصے سے گھورتے ہوئے بولا تھا۔ ارتضا اسے دیکھنے لگ گیا۔ میرا قصور نہیں ہے، تیری بیوی ہی کہہ رہی تھی کہ نیو ریسیپی ٹرائی کرنی ہے۔ ارتضا فوراً سے سوہا کی طرف اشارہ کیے بولا۔ سوہا مزید رونے لگ گئی۔ میں اب نہیں کہوں گی، کچھ میری وجہ سے ہوا ہے یہ۔ سوہا روتے اسے دیکھ رہی تھی۔ فوراً سے بولی۔ ارتضا نے سر پر ہاتھ رکھا۔ او پاگل، میں بالکل ٹھیک ہوں یار، وہ آرز و سوہا کو دیکھتے ہوئے بولا۔ سوہا اسے دیکھنے لگی۔ سوہا تم جا کر سو جاؤ، میں ارتضا کے ساتھ ہی سوؤں گا۔ وہ سوہا کو کہتے ساتھ ارتضا کے پاس آ کر لیٹا اور چائے پینے لگا۔ سوہا خاموشی سے چلی گئی تھی۔ اوئے میں ارتضا ہوں، سوہا نہیں۔ ارتضا اسے اپنے ساتھ سوتا پا کر فوراً سے بولا۔ آرز نے گھور کر اسے دیکھا، جسے بیماری میں بھی چین نہیں تھا۔ سحری کا وقت تھا، ذراب کی آنکھ کھلی، اٹھا اور اس نے تہجد کی نماز ادا کرنے کے لیے وضو کیا۔ وضو کر کے نماز ادا کرتا وہ سلام پھیر کر ایک نظر حیا اور نور پر ڈالتا۔ خدا سے گفتگو کرنے لگا تھا۔ خدا سے بات کرنے کے بعد ذراب جائے نماز جگہ پر رکھ کر حیا کی طرف بڑھا تھا۔ حیا، حیا، ذراب اس کے بازو کو ہلکا سا ہلا کر اسے پکارنے لگا تھا۔ حیا فوراً گھبرا کر ایک دم اٹھی تھی، اس کے چہرے پر خوف صاف ظاہر تھا۔ اس نے ذراب کو دیکھا اور سکھ کا سانس لیا تھا۔ سحری کا وقت ہو گیا۔ ذراب اسے دیکھتے ہوئے بتانے لگا۔ حیا اس بات میں سر ہلا کر اٹھ کر واش روم کی طرف بڑھ گئی تھی۔ فریش وغیرہ ہو کر وہ دونوں نیچے کی جانب بڑھ گئے تھے۔ سحری کا آدھا کام سوہا کر چکی تھی۔ حیا بھی کچن میں اس کی مدد کروانے چلی گئی تھی۔ دونوں نے مل کر باقی کا کام کیا۔ سحری ڈائننگ ٹیبل پر لگائی اور سب لوگ وہاں موجود تھے۔ ارتضا نے ضد کی تھی کہ اسے روزہ رکھنا، مگر اس بار بار درد کے لیے پین کلر لینا تھا، اسے انجیکشن لگنا تھا۔ ادینہ بیگم کو سمجھانے پر وہ خاموش ہو گیا تھا۔ سب نے سحری کی اور اذانوں کی بات سن کر سب اپنے اپنے کمروں کی طرف بڑھ گئے تھے۔ حیا روم میں آئی تو ذراب نماز ادا کر چکا تھا۔ حیا نے بھی وضو کیا اور نماز ادا کرنے لگی۔ نماز ادا کر کے سلام پھیر کر دیکھا، دعا کے لیے ہاتھ اٹھانے لگی۔ نظر ذراب پر گئی تھی، جو اس کے پاس بیٹھا وہ اسے دیکھنے لگ گیا۔ حیا اپنے دل و دماغ میں اپنے ماضی نکال دو، اگر تم وہی سب سوچتی رہی تو تم کبھی بھی خوف سے باہر نہیں آ سکو گی۔ ذراب اسے دیکھ کر نرمی سے بولا تھا۔ حیا سر جھٹک گئی تھی۔ میں کوشش کرتی ہوں مگر آ جاتا ہے سب یاد، وہ افسردگی سے جائے نماز کو دیکھتے ہوئے بولی تھی۔ ذراب اسے دیکھ رہا تھا۔ حیا یقین جانو تمہارا حال بہت خوبصورت ہے، ماضی میں گزرا ہوا یاد نہ کرو، خود کو اس چیز سے باہر نکال کر اپنے حال کو دیکھو۔ ذراب اسے دیکھتے سمجھانے لگا۔ حیا اس بات میں سر ہلا گئی۔ میں پوری کوشش کروں گی۔ ذراب کی جانب دیکھ کر مسکرا کر بولی۔ ذراب بھی مسکرا دیا، پھر دونوں بیڈ کی جانب سونے کے لیے بڑھ گئے۔ حیا کی صبح آنکھ کھولی تو نظر وال کلاک پر ڈالی جو 8:30 بجا رہی تھی۔ اس نے اپنے ساتھ سوئے ذراب کی جانب دیکھا تھا۔ اسے حیرت ہوئی تھی، آج وہ اس سے پہلے اٹھ گئی تھی، شاید رات کو پرسکون نیند آنے کے باعث تھا۔ حیا اٹھ کر فریش ہونے کے لیے واش روم کی جانب بڑھ گئی تھی۔ فریش وغیرہ ہو کر اٹھ کر نیچے کی جانب جانے کا ارادہ رکھنے لگی تھی۔ دوپٹہ سر پر کرتی وہ نیچے کی جانب بڑھ گئی تھی۔ خاموشی چھائی ہوئی تھی، سب ابھی تک سو رہے تھے۔ سحری کے بعد سونے پر سب 9 بجے کے بعد اٹھتے تھے۔ حیا ارتضا کے روم کی طرف بڑھ گئی تھی۔ ارتضا جاگ رہا تھا مگر آرز سو رہا تھا۔ حیا اس کے پاس آئی تھی۔ ارتضا تم سوئے کیوں نہیں؟ حیا اس سے یوں بیٹھا دیکھ فکر مندی سے پوچھنے لگی تھی۔ ارتضا نے اسے دیکھا۔ بھابھی مجھے بہت درد ہو رہا ہے، وہ حیا کو دیکھ کر بتانے لگا۔ حیا نے اسے دیکھا۔ پین کلر لو لیکن کچھ کھا کر رکو، میں لاتی ہوں، اسے کہتے ساتھ روم سے باہر آئی تھی اور کچن کی طرف بڑھ گئی تھی۔ بریڈ پر بٹر لگا کر پلیٹ میں رکھتی واپس اس کے روم کی جانب بڑھ گئی تھی۔ یہ کھا کر پین کلر لے لینا، حیا مسکرا کر اسے کہتے ساتھ کمرے سے جانے لگی تھی۔ ارتضا نے اس کا شکریہ ادا کیا تھا۔ حیا روم میں آئی تو نظر ذراب پر گئی جو شرٹ لیس کھڑا تھا۔ حیا کی آنکھیں حیرت سے بڑی ہوئی تھی۔ حیا آنکھوں پر ہاتھ رکھے چیخ مار گئی تھی۔ ذراب پریشانی سے اسے دیکھنے لگ گیا تھا۔ کیا ہو گیا؟ اسے پریشانی سے دیکھتے ہوئے پوچھنے لگا۔ حیا آنکھوں پر ہاتھ رکھے کھڑی تھی۔ آپ شرٹ پہنے، شرم نہیں آتی بغیر شرٹ کے اس طرح روم میں آنے سے؟ حیا آنکھوں پر ہاتھ رکھے منہ بنا کر اسے بولی تھی۔
ज़राब ने एक नज़र खुद पर डाली थी। मेरे ख्याल से मैं शर्ट लेस हूँ, पैंट मैंने पहनी हुई है। अच्छा मेरी शर्ट पकड़ाओ वार्डरोब से। ज़राब इसे जवाब देते साथ बोला। हया ने चेहरा मोड़ लिया। पहले शर्ट पहने। हया फौरन से बोली। ज़राब चेहरे पर हाथ रखे से देखने लग गया। दोगी तो पहनूंगा ना? वो इसे देखकर फौरन से बोला। हया ने से शर्ट इसकी जान पड़ाई थी। ज़राब ने पहनी। आज के बाद आप बगैर शर्ट के रूम में मत आइएगा। उसे देखकर सुर्ख चेहरे के साथ बोली थी। ज़राब सीने पर बाजू बांधे से देखने लग गया था। मेरा रूम है। ज़राब इसे याद दिलाने लगा। हया आंखें छोटी किए से देखने लगी। इस दिन खुद ही तो लाए थे मुझे इस रूम में, ये कहकर ये तुम्हारा रूम है तो ये हमारा रूम हुआ ना? हया फौरन से आंखें छोटी किए कमर पर हाथ बांधे से याद दिलाने लगी। ज़राब के लब मुस्कुराए थे। हुक्म किस लिए चला रही हो? वाइब्रूज का इसे देखकर पूछने लगा। हया ने से देखा। बीवी हूँ, अगर आप हुक्म चला सकते हैं तो मैं क्यों नहीं? इसे मुंह बनाकर बोली थी। ज़राब ने एक नजर से देखा था और घड़ी पहनने लग गया था। मेरी बहुत इंपॉर्टेंट मीटिंग है, मुझे तुमसे भी अभी कोई बहस नहीं करनी। ज़राब वॉच पहनकर परफ्यूम छिड़कता इसे बोला। हया ने मुंह बढ़ाकर से देखा। जाइए जाइए, बीवी को नाराज करके जाएंगे ना तो कोई मीटिंग। हया इसे जाता देखकर फौरन से बोली। पलटकर इसके पास आया। इसके मुंह पर हाथ रखता ज़राब इसकी पेशानी पर लब रख गया था। हया हमेशा की तरह साकत रह गई थी। मेरे ख्याल से अब मेरी मीटिंग बहुत अच्छी होगी। हया के चेहरे पर गहरी नजर डाले वो मुस्कुराते हुए कहते साथ चला गया था और वो वैसे ही खड़ी थी। होश में आकर वो मुड़ी और मिरर में देखकर खुद ही मुस्कुरा दी।